अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तमाम दुनियावी असबाब और तमाम दुनियावी क़ुव्वतें साथ हैं, लेकिन अल्लाह ताला जो रब्बुल आलमीन है उसने निशाने इबरत बना दिया है। ये पंजाब के अंदर नून लीग के जलसे की हालत है। ये उस दौरान है जिस दौरान मरीम नवाज़ की तकरीर चल रही है। ये आपको सारा नज़र आ रहा है, खाली जगह, खाली कुर्सियां पड़ी हुई हैं, मुश्किल से 3 से 4 हज़ार बंदा आया है। तो ये निशाने इबरत बन चुके हैं। ये इनकी हालत अगर पंजाब में हो गई है तो सोचें, ये ख़ानदान निशाने इबरत बन चुका है पाकिस्तानी सियासत में। कब तक ताकतवर लोगों के बलबूते पे अपनी सियासत ये ज़िंदा रखेंगे। 2019 से जनरल बाजवा ने इनकी सियासत को वेंटिलेटर लगा के ज़िंदा रखा और फिर वो वेंटिलेटर आगे ट्रांसफ़र कर दिया गया। ये वेंटिलेटर एक दिन उतर जाएगा और ये ख़ानदान अपनी सियासी मौत आप मर जाएगा। लेकिन ग्राउंड पे होते हुए ये निशाने इबरत बन चुके हैं और पूरी कौम ये देख रही है। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ का वर्कर कन्वेंशन है, जिसको सिर्फ शेर अफजल मरवत लीड कर रहे हैं। आपको बंदे ही बंदे नज़र आ रहे हैं। फिर पीपल्स पार्टी को देख लें, उनकी भी छोटी छोटी जलसियाँ हो रही हैं। अगर आप कंपैरिजन करें तो आपको लगेगा कि कोई कंपैरिजन है ही नहीं। वो किस कुमाश के लोग होंगे, वो पाकिस्तान के कितने खैर खा होंगे जो पाकिस्तान की 76 साल तारीख में जो पहली बार मौका बना है उसको गंवाना चाहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा से लेके कराची तक एक शख्स इतना मकबूल हो चुका है कि अवाम ने उसको अपना लीडर मान लिया है। वो उस कौम को एक लड़ी में पिरो सकता है। हमेशा हमेशा के लिए फ़िरका वाराना लड़ाइयाँ ख़त्म हो सकती हैं। हमेशा हमेशा के लिए नस्ली, लिसानी और इलाकाई बुनियादों पर लड़ाइयाँ ख़त्म हो सकती हैं, क्योंकि इमरान खान ने कौम को जोड़ दिया है एक नारे के नीचे कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन वो कैसे लोग हैं जो इस एक शख्स को गिराने में लगे हुए हैं। और फिर जब हम सवाल करते हैं कि क्या ये मुहब्बे वतन लोग हैं, तो इसका जवाब हमें नफ़ी में मिलता है, क्योंकि ये हरकतें मुहिबे वतन तो नहीं कर सकते कि कौम को जुड़ने का मौका मिले और आप कौम को तकसीम करके रूल करना चाह रहे हों। डिवाइड एंड रूल तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने किया था। पाकिस्तान में कौन है ईस्ट इंडिया कंपनी का नुमाइंदा जो डिवाइड एंड रूल करना चाहता है। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, नून लीगी जहांगीर तरीन के घर पहुंचे हैं। एक गंद और गलाजत का खेल चल रहा है। जब ये जमात बनाई गई थी उस टाइम ये कहा गया था कि इसमें तहरीक इंसाफ के लोग जाएंगे, नज़रिया इमरान खान का ही होगा, वो लेके चलेंगे, लेकिन हम सियासत तशद्दुद वाली नहीं करेंगे, और इस तरह की कहानियां डाली गई थी। लेकिन हम जैसे लोगों ने आपको उसी वक्त बता दिया था कि यह नून लीग की बी टीम तैयार हो रही है और नवाज शरीफ को बांध के रखने के लिए तैयार हो रही है। नवाज शरीफ को मजबूर भी कर दिया गया कि इनके साथ सीट एडजस्टमेंट करो, जहां जहां पे ये कहें वहां तुमने अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं करना। और इलेक्शन के बाद अगर तहरीक इंसाफ को बाहर रखा जाता है तो नवाज शरीफ को बैसाखियों वाली हुकूमत देकर अपने कंट्रोल में रखा जाए और असल इक़्तिदार उन्हीं के पास रहे जिनके पास 76 साल से मुसलसल है और बीच में वो किसी को उसका शेयर नहीं देते। जो कोई अपना राइटफुल शेयर मांगता है उसको निशाने इबरत बना देते हैं। जबकि इमरान खान को फंसाने के लिए नैब का एक केस लगा हुआ है, अलकादिर ट्रस्ट केस। उसमें कुछ गवाहान जिनके बयान कलमबंद करवाए गए हैं, उनमें जुबैदा जलाल का बयान चल रहा है। फिर एक नाम और आए हैं, एक परवेज़ खटक और एक नदीम अफजल चंद का। नदीम अफजल चंद भी कहते हैं कि तहरीरी बयान नैब के पास है, लेकिन नदीम अफजल चंद ने यह खबर लीक होने के बाद क्या बयान दिया, ये जरा सुने। मुझे कोई अदालत में कहे कि आप आकर गवाही दे, मैं हरगिज़ गवाही देने के लिए तैयार नहीं। मैं ना कबीना का मेंबर था, ना मैं किसी के खिलाफ, सियासतदान के खिलाफ मैं गवाही नहीं दे सकता। ये मेरी एक सोच है, मेरी एक फिक्र है। ये जो मीडिया पे खबरें चल रही हैं अभी मैंने पढ़ा है। तो नदीम अफजल चंद का कहना है कि मैं अदालत में जाके गवाही नहीं दूंगा। जाहिर है अगर उन्होंने एक तहरीरी बयान दिया हुआ है तो उसकी क्रॉस एग्जामिनेशन करने का भी तो हक होगा। इसका मतलब है कि उनका दिया हुआ बयान ख़त्म हो गया, रद्दी की टोकरी में चला गया। और अगर नदीम अफजल चंद सिर्फ इलेक्शन के लिए ये कंपेन कर रहे हैं कि मेरी कंपेन में फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ग्राउंड पे आप इमरान खान के ख़िलाफ़ बात करके कंपेन भी नहीं कर सकते। पाकिस्तान में ये सूरत हाल है और ये मेरा चैलेंज है जो पाकिस्तान का अपने आप को सबसे बड़ा फन्ने खान समझता है, वो आम पब्लिक में चला जाए और इमरान खान के ख़िलाफ़ बात करके दिखाए। आपको लग पता जाएगा कितने 20 का 100 होता है।
عوام اس وقت عمران خان کے خلاف کچھ سننے کو تیار نہیں ہے. پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ الیکشن اسٹریٹجی ہو، لیکن اگر یہ واقعی بیان نہیں دیتے اور ان کو ننگا کر کے نہیں مارا جاتا، یہ بچ بھی جاتے ہیں، تو یہ گواہ تو گیا. القادری ٹرسٹ کیس ویسے بھی بہت لمبا چلنے والا کیس ہے، جلدی ختم ہونے والا نہیں. مجھے جو محسوس ہوتا ہے، میری چھٹی حص یہ کہہ رہی ہے کہ یہ پلان سی اور پلان ڈی کا حصہ ہے. القادری ٹرسٹ کیس جو ہے ڈاٹ کنیکٹنگ کر کے میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر الیکشن ہو جاتے ہیں 8 تاریخ کو، تو خطرہ یہ ہے کہ اگر سب کرنے کے باوجود، ساری مینجمنٹ کرنے کے باوجود، ساری دھاندلی کرنے کے باوجود پھر بھی تحریک انصاف جیت جاتی ہے، تو یہ کیس ایک رکھنا چاہیے عمران خان کو الیکشن کے بعد مینج کرنے کے لیے. سمجھ رہے ہیں آپ اس بات کو؟ ان کی پلے بک وہی ہے، 1970 والی، وہی 1990 والی کہ سیاستدان تو کیسوں سے ہی مینج ہوگا، سیاستدان تو ذاتی حملوں سے مینج ہوگا، ذاتی ویڈیو سے مینج ہوگا. بس اتنی سی ان کی سوچ ہے، وہیں پہ یہ پھنسے ہوئے ابھی تک. مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کسی کو سزا ہو سکتی ہے. ملک ریاض کو اس کیس میں ڈالا ہوا ہے. ذرا امیجن کریں، وہ آ کر بیان دیتا ہے، اس پہ فرد جرم لگانے لگتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ جو پیسہ میرا آیا ہے لندن سے، یہ تو مجھے نواز شریف کے بیٹے نے نواز شریف کی حکومت ہونے کی وجہ سے بلیک میل کیا، مجھے بلیک میل کی منی انہیں دینا پڑی، اس کا مجھے جو ہے وہ فلیٹ جو ہے وہ ڈبل قیمت میں خریدنا پڑا. آپ بتائیں کیا پنڈورا باکس کھل جائے گا ادھر؟ میں صرف اگزامپل دے رہا ہوں. تو یہ جرت کر سکتے ہیں ملک ریاض پہ ہاتھ ڈالنے کی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس لیے یہ ایک ٹھوس کیس ہے. دوسری جانب شیر افضل مروت کہتے ہیں کبھی ہم بازاروں میں چھپ رہے ہیں، گلیوں میں چھپ رہے ہیں، جنگلوں کی طرف نکل گئے، پہاڑوں کی طرف وہاں چھپ رہے ہیں، پولیس ہمارے پیچھے پیچھے ہے، لیکن اگلے دن کا ورکر کنونشن بھی ہوگا اور ہم کسی طرح نہیں رکیں گے. وہیں کل جب شیر افضل مروت کے جو میزبان تھے، انہیں کس طرح بچایا؟ وہ اس طرح سے کہ انہوں نے خود اپنی گرفتاری دے دی. نعرہ یہ تھا کہ جان دیں گے، مہمان نہیں دیں گے. یعنی شیر افضل مروت ہمارا مہمان بن کے آیا ہے، ہم جان دے دیں گے. یہ بھی کہا جا رہا تھا وہاں کے لوگوں کی جانب سے. پھر کچھ لوگوں نے یہ ٹویٹس بھی کیے کہ اگر اس طرف گولی آئے گی تو پہلے ہمارے سینے سے گزرے گی، پھر جا کے لگے گی مہمان کو، ہم مہمان کو نہیں حوالے کریں گے، نہ نقصان ہونے دیں گے. تو جذبہ تو لوگوں کا یہ ہے. میں پھر وہی بات کرتا ہوں کہ کس طرح کے لوگ پاکستان پر مسلط ہو گئے ہیں. ایک ایسا علاقہ جہاں کسی وقت بدترین شورش تھی، وہاں کے لوگ بھی اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. کراچی جہاں کبھی آپ ایم کیو ایم کے ساتھ ایک جنگ لڑ رہے تھے، وہاں کے لوگ بھی اسی شخص کے ساتھ جڑے ہیں. بلوچستان چلے جائیں، وہاں کے لوگ بھی اسی شخص کو اپنی امید سمجھ رہے ہیں. آپ گراؤنڈ پہ جا کے ویسے ہی دیکھ لیں، راجہ پرویز اشرف کی جو گجر خان کی سیٹ ہے، وہ اتنی پکی سیٹ ہے جس طرح گڑی خدا بخش سے بلاول اگر کھڑا ہو جائے، یعنی گھر کی سیٹ ہے. راجہ پرویز اشرف کی اس ٹائم صورتحال یہ ہے کہ وہ 8% مقبولیت پہ ہیں اپنی پکی سیٹ پہ، جبکہ تحریک انصاف وہاں 50% سے اوپر ہے. یہ پچھلے 2 الیکشن میں یہ سیٹ نہیں آ رہے. تو انڈرسٹینڈ کریں صورتحال کو کہ گراؤنڈ پہ سب کچھ بدل چکا ہے. لیکن یہ کیسے لوگ ہیں جو پاکستان کو متحد نہیں دیکھ سکتے، جو پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں؟ کیا انہوں نے پاکستان کے آئین کا حلف لیا ہوا ہے یا امریکہ کے آئین کا حلف لیا ہوا ہے؟ پاکستان توڑنے کی خواہش امریکہ کی تو ہو سکتی ہے، لیکن پاکستانی عوام یا پاکستان کے کسی وفادار کی نہیں ہو سکتی. اس لیے میرا دل بڑا دکھی ہے. یہ عمران خان پر نہیں، اس قوم پر ظلم کر رہے ہیں جسے پہلی بار ایک چھتری تلے جمع ہونے کا، اکٹھا ہونے کا موقع ملا ہے. یاد رکھیں یہ اتنا بڑا موقع ہے کہ قوم بھی اس بار پیچھے نہیں ہٹے گی، اور الیکشن جب بھی ہوگا ٹکا کے بدلہ لے گی تمام مظالم کا. تو ووٹ بہترین انتقام ہے، ظلم کا بدلہ ووٹ سے. تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.